And a very warm welcome to our special transmission. आज के दिन यूजुअली हमारा प्रोग्राम नहीं होता, मगर सूरत हाल इतनी अहम है कि पल पल की खबर जानना ज़रूरी है। इस वक्त ये हो रहा है कि साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ की रैली अपने चौथे और आखिरी मरहले में लाहौर के नज़दीक पहुंच चुकी है, जो कि शुरू से फाइनल डेस्टिनेशन थी। इन 4 दिनों में नवाज शरीफ अवाम से खिताब में बार बार अपनी नाअहली के फैसले को अवामी मैंडेट की तौहीन और अपनी बेगुनाही का ऐलान भी करते रहे। इन 4 दिनों में मियां नवाज शरीफ अवाम से बार बार अपना कसूर पूछते रहे। रैली के दौरान उन्होंने अवाम के सामने अपना जो मुकदमा पेश किया है उस पर एक निगाह डालते हैं, क्योंकि अब हमें जो नैरेटिव है वो बड़ा क्लियरली नज़र आ रहा है। उन्होंने ये कहा कि उन्हें सिर्फ अकामे के बुनियाद पर नाअहल किया गया, बेटे की कंपनी से तनख्वाह ना लेने के जुर्म पर सज़ा दी गई। आज उन्होंने ये भी कहा कि अगर लेता भी था बेटे की तनख्वाह तो इसमें हर्ज क्या है। उन्हें अदालत ने किसी करप्शन के जुर्म में सज़ा नहीं दी। अदालत का उन्हें नाअहल करना करोड़ों अवाम के वोटों की तौहीन है। गुजरांवाला में उन्होंने कहा कि अवाम इस निज़ाम के खिलाफ उठ खड़े हों। मुरीद के में उन्होंने कहा कि अवाम का जज्बा इनकलाब का पेश खेमा है। नवाज शरीफ अब इनकलाब के नारे लगा रहे हैं और अवाम से इस निज़ाम के खिलाफ उठ खड़े होने का कह रहे हैं। इससे जाहिर ये हो रहा है कि जूं नवाज शरीफ लाहौर की जानिब बढ़े हैं, उनका लहजा सख्त होता जा रहा है। ज़ाहिर क्राउड भी अब बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है, शायद उसका भी असर हो या ये पहले से ही प्लान्ड हो, क्योंकि वो कह रहे थे कि मैं आपको लाहौर पहुँच कर तमाम बातें बताऊँगा, मगर उन्होंने अभी तक ये नहीं बताया कि अवाम किसके खिलाफ इनकलाब लेकर आएंगे और किस निज़ाम के खिलाफ उठ खड़े होंगे। तासुर ये है कि जुडिशरी की बात हो रही है और क़यास ये है कि जुडिशरी के पीछे फ़ौज की बात हो रही है। हम इससे बात करेंगे कि आप कितना क्लियर है नैरेटिव। सबसे पहले बैरिस्टर अली ज़फ़र, थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। ये जो मियाँ साहब तासुर दे रहे हैं जुडिशरी के हवाले, ये एक नॉर्मल रिएक्शन है एक ऐसे फैसले पर जिस पर वो खुश नहीं है, या उससे कुछ ज़्यादा है? लेकिन शुरू में तो लग रहा था जितना एक नॉर्मल रिएक्शन है। आपके खिलाफ एक फैसला आ गया, आपको रंजिश होती है, आपको उसका गुस्सा भी होता है, कुछ आप बिकॉज इतने बड़े पॉलिटिकल फिगर हैं आपको गुस्सा भी निकाल देते हैं। लेकिन अब प्लान कन्फ्रंटेशन की तरफ लग रहा है कि जो आखिरी है कि आप नहीं आ रही है अभी तक कि ये क्या इस निज़ाम की हुकूमत तो इनकी है। प्राइम मिनिस्टर साहब रिमूव हुए ज़रूर नवाज शरीफ साहब, लेकिन प्राइम मिनिस्टर तो इन्हीं का PMLN का ही है, तो हुकूमत के खिलाफ भी हो नहीं सकता। मिलिट्री के खिलाफ भी सच नहीं हो सकता, क्योंकि वो तो फौज अपना काम कर रही है। तो ये लगता मुझे जुडिशरी के खिलाफ ही है कि जुडिशरी के खिलाफ खड़े हो जाओ कि जो जज साहिबान हैं वो उन्होंने चूंकि अवाम के मैंडेट की नवाज शरीफ साहब के मुताबिक तौहीन की है, इसलिए उस वर्डिक्ट के खिलाफ खड़े होने का मतलब यही होगा कि उसको आप ना मानो और उसको तब्दील करो। तो ये कोई नैरेटिव मुझे कन्फ्रंटेशनल लग रहा है, कंफ्यूज लग रहा है। मेरा ख्याल है जो सोबर एलिमेंट है PMLN में, उसको चाहिए कि कुछ काम करे सब चीज को और एक सोबराइटी लेके आए, ताकि ये मामला इधर यहाँ तक तो ठीक है, आपने कुछ बयान कर दिया, आपने एक रैली कर दी, लेकिन इससे आगे अब जाना कन्फ्रंटेशन हो जाएगी और ये फिर नुकसान होगा। अगर कन्फ्रंटेशन समझती है जुडिशरी इसको, तो क्या कर सकती है? जुडिशरी के पास क्या ऑप्शंस हैं? देखिए, जुडिशरी के पास सिर्फ एक ही ताकत होती है, बल्कि 2 ताकतें हैं। एक बहुत बड़ी है, वो है कलम की। वो उन्होंने एक जजमेंट दे दी और उसका इम्प्लीमेंटेशन हो गई, वो सबसे बड़ी उनकी ताकत है। अब दूसरी ताकत यह है कि अगर किसी जज के खिलाफ कंटेम्प्ट करें तो वो तौहीन अदालत का नोटिस दे के सजा दे सकते हैं। कंटेम्प्ट का कानून जो है वो काफी कॉम्प्लिकेटेड सा कानून है, डिटेल्ड कानून है, स्पेशलिस्ट कानून है। हर स्टेटमेंट जो है, हर जो इंसान बात करता है वो कंटेम्प्ट नहीं बनती, वो कंटेम्प्ट बनती है जो कि जजेस को या जुडिशियल इंस्टीट्यूशन को शर्मिंदा करे, उनको स्कैंडलाइज करे, उनके खिलाफ झूठ बोले,
تو پھر وہ اسکینڈل And in this scenario, جہاں repeatedly we are being reminded about 5 vulnerable judges, جہاں پہ repeatedly ہمیں یہ بتایا جا رہا ہے کہ میں نے تو کچھ غلط ہی نہیں کیا, جہاں پہ repeatedly پوچھا جا رہا ہے کہ مجھے کوئی بتائے میں نے کیا غلط کیا, repeatedly سے یہاں پہ انسائٹمنٹ بھی آ سکتی ہے, کیونکہ وہ لوگوں سے کہہ رہے ہیں کہ آپ میرے ساتھ ہی کھڑے رہیں گے نا, کیونکہ میں نے واپس آ کے آپ سے کوئی کام بھی لینا ہے, something like that. تو پھر یہ کیا آپ کے مطابق یہ اب ہے contempt؟ جی دیکھیں, وہ جیسا میں کہہ رہا تھا کہ پہلے قانون سمجھ لیں تھوڑا سا, کہ قانون کنٹیمپٹ ہر چیز نہیں ہے, وہ جج کو بے عزت کرنا یا انسٹیٹیوشن کو بے عزت کرنا وہ ہو سکتا ہے. تو ہر اسٹیٹمنٹ کو آپ کو لینا پڑے گا جو نواز شریف صاحب نے کہی. اب میں ان کی 3 اسٹیٹمنٹس آپ کے سامنے رکھتا ہوں, ٹھیک, اور ان سے میں آپ کو تینوں پر بتاتا ہوں کہ میرے مطابق ان میں سے کون سی کنٹیمپٹ بن سکتی ہے, پھر فیصلہ آپ اور آپ کے ویورز کر سکتے ہیں. پہلی اسٹیٹمنٹ ان کی یہ تھی کہ جج صاحبان نے یہ ججمنٹ جو آئی ہے یہ کنسپیریسی ہے, یہ سازش ہے. اب یہ جو اسٹیٹمنٹ ہے یہ اس سے یہ تاثر ملتا ہے جس طرح جج صاحب جو 5 تھے وہ کچھ کنسپیریسی کر رہے ہیں, اور یہ بالکل کنٹیمپٹ کے, کیونکہ یہ بے عزت کرنے کے برابر ہے جج صاحبان کو, اس لیے یہ کنٹیمپٹ کے دائرے میں بالکل آ جاتی ہے. رائٹ. دوسری اسٹیٹمنٹ ان کی یہ تھی بیرسٹر صاحب دوسری اور تیسری اسٹیٹمنٹ بتا رہے ہیں, اٹس ویری انٹرسٹنگ. سو ہم دوبارہ رابطہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. پہلی ہمارے سامنے آ گئی ہے, اگر آپ اجازت دیں فیصل صاحب, سو لیٹس برنگ ان طارق پیرزادہ صاحب, جو کانٹیمپٹ آف کورٹ, آئی ووڈ لائک ٹو لسن کہ وہ 2 اور کیا کہہ رہے ہیں, لیکن کانٹیمپٹ آف کورٹ سے ہٹ کر بھی سیاسی طور پر کیا اپنے جو تھے مقاصد وہ اچیو کر لی ہیں میاں نواز شریف نے؟ آئی مین سیاسی طور پہ اگر ہم لیٹس بی میاں نواز شریف فار اے منٹ, کوئی اور چوائس ہے ان کے پاس سوائے اس کی کہ وہ ایکٹیویٹ کریں اپنے ووٹر کو؟ دیکھیے, اگر تو آپ جمہوری نظام میں رہ رہے ہیں تو پھر تو عدالتوں کے فیصلے بالادست ہیں, اور آپ کو اپنی طبیعت کے خلاف فیصلے بھی قبول کرنے پڑتے ہیں, اور ان کے علاوہ آپ کے پاس کچھ چارہ کار نہیں ہوتا, کیونکہ اس کا دوسرا راستہ تو یہ ہے کہ آپ بغاوت کا راستہ اختیار کریں, جو کہ میاں صاحب اختیار کر رہے ہیں. دیکھیں, 1/3 آئین جو ہے, 1/3 آف دی کانسٹیٹیوشن, جہاں تک 3 برانچز کا تعلق ہے, 3 ستونوں کا تعلق ہے ریاست کے, انتظامیہ, عدلیہ اور اسے کیا کہتے ہیں, یہ جو ستون ہے یہ بہت بڑے ستون ہیں, ان کے بغیر جمہوریت نہیں چل سکتی. اگر آپ کہتے ہیں کہ ایک ستون کے خلاف عوام فیصلہ جو انہوں نے دیا ہے وہ قبول نہیں کرتے, ہم اس کو پلٹنے کے لیے آ رہے ہیں, کیونکہ آج انہوں نے لفظ انقلاب استعمال کیا ہے, اور اگر انہوں نے 5ویں اور 6ٹھی جماعت میں اس لفظ کے مطلب نہیں سیکھا تھا تو ہم اس کا ذکر کر دیتے ہیں. کراؤڈ سے بات کریں, کراؤڈ سے بات کریں, ہر کوئی زیادہ ایموشنل ہوتا ہے, بٹ مے بی ہی از مینشننگ کہ 62 63 کو ریپیل کرنے آ رہے ہیں. نہیں, وہ تو دوسری بات ہے, وہ عوام کو تو نہیں پتہ لگے گی وہ بات کر رہے ہیں انقلاب لانے کی, 5 ججوں کے فیصلے کو بدلنے کی بات کر رہے ہیں. Is that possible? Do you think it's possible? ناممکن ہے جب تک کہ ریاست میں آپ بغاوت نہ کریں. اور موجودہ دیکھیے, ایک حال ان کے پاس یہ تھا کہ پچھلے دور حکومت میں انہوں نے باقاعدہ سپریم کورٹ پاکستان کی عمارت پر حملہ کیا, اندر گئے, ججوں کو فرار ہونا پڑا, اس طرح ایک تو کارروائی کی تھی. اب یہ چاہتے ہیں کہ عوام مختلف شہروں میں کھڑے ہو جائیں, نظام زندگی مفلوج کر دیا جائے, اور عدالت کو مجبور کیا جائے کہ وہ اپنا فیصلہ تبدیل کرے. اندرین موجودہ حالات میں عدالتیں اپنا فیصلہ تبدیل کرنے کا اختیار ہی نہیں رکھتی. رائٹ. I'll come to you فیصل جاوید. آپ کو یاد ہوگا چودھری نثار نے جب پریس کانفرنس کی تھی تو انہوں نے خاص کہا تھا کہ آپ جو بھی فیصلہ ہے اس کو خوشدلی سے قبول کریں, کانفرنٹیشن پہ مت جائیں. سو کیا کانفرنٹیشن کا پہلے سے پلان ہے کوئی؟ جی ہاں, لگتا تو یہی, کیونکہ انہوں نے پریس کانفرنس میں ایک اور چیز بھی ہمیں بتائی تھی کہ اندر جو باتیں ہوتی ہیں اور جس قسم کے لوگ انہیں ایڈوائس دیتے ہیں, وہ لوگ جو کہ ٹی وی پہ آ کے کس قسم کی زبان استعمال کرتے ہیں, ان میں سے بہت سے ایڈوائزز تو پتہ چلا میڈیا سے ہی نکل آئے ہیں, یہ بھی پتہ چلا ہے بہت زیادہ. ہاں, ابھی بھی گاڑی میں آپ دیکھ رہے ہیں جی ٹی روڈ پہ جانے میں بھی بڑے میڈیا کے لوگوں نے ان کو مشورہ دیا ہے, بے نقاب ہوئے ہیں کافی. اور پھر چودھری نثار نے یہ بھی بتایا کہ ان لوگوں کو آگے جا کے ایڈجسٹ کیا جا رہا ہے, اور جو بھی ہے ان کو یعنی وزارتیں ملی ہیں, کئیوں کو ملی ہیں جو غالب گلوچ میں جنہوں نے پی ایچ ڈی کی ہوئی تھی اور اچھی پرفارمنس دی تھی, عمران خان کو برا بھلا کہنے میں, اور جو بھی جس قسم کی لینگویج استعمال کی تھی اس کا انہیں ریوارڈ تو ملا ہے وزارتوں کی صورت میں. تو پھر چودھری نثار نے یہ مشورہ دیا کہ آپ نے فیصلہ قبول کرنا ہے اور تحمل کا مظاہرہ کرنا ہے.
दूसरे एडवाइजर्स ने अदरवाइज निसार इज नॉट हियर, सो वो फैसला नहीं सुना गया, वो मशवरा नहीं सुना गया, सो इतना तो हम क्लियर। इन्हें ये भी पता था कि ये केस हार रहे हैं, क्योंकि आपको पता है, ये पूरी दुनिया को पता है, पूरे मीडिया को पता है कि कोई सफाई तो नहीं दे सकी है। 2 वीक्स पहले से पता था मियां नवाज शरीफ को कि ही इज गोइंग टू बी डिस्क्वालिफाइड। अच्छा, अकॉर्डिंग टू इनसाइडर्स। अच्छा, और फिर उन्होंने ये प्लानिंग की हुई थी पहले से कि हम जाएंगे, और इनका रिकॉर्ड है 1997 में चीफ जस्टिस सजाद अली शाह की अदालत पे भी हमला किया। बुखारी बेंच था, जस्टिस बुखारी का भावलपुर बेंच, उस पे 2 MPs के थ्रू हमला करवाया। जब इनके खिलाफ फैसला आता है ये हमला करते हैं। लेकिन एक चीज़ फरिया समझ नहीं आ रही है कि नवाज शरीफ कहते हैं कि तरक्की जो है वो रुक गई है और तरक्की के खिलाफ साजिश हुई है। नहीं, उन्हें कहा तरक्की हो रही थी, तो हो रही थी, हाँ, रोकने। तो बकौल उनके जो तरक्की हो रही थी वो कैसे रुक गई? आप नून लीग की हुकूमत है, प्राइम मिनिस्टर भी नून लीग का है, तो ये तो अदम एतमाद का इजहार कर रहे हैं अपनी टीम के ऊपर, जो भी टीम है। ये समझते हैं कि शरीफ ख़ानदान नहीं तो कुछ भी नहीं, और शरीफ ख़ानदान ही जो है उसी को हुक्मरानी का हासिल है, हक हासिल है, बाकी किसी को नहीं, क्योंकि ये कोई नज़रियाती या आइडियोलॉजी पे बनी पॉलिटिकल पार्टी तो है नहीं है। ये शरीफ ख़ानदान की एक ज़ाती जागीर है, बादशाह का एक निज़ाम है, उस पे बनी हुई है। अगर शरीफ फैमिली रखनी होती नहीं, अभी तो देखें ना, नहीं, लेकिन अभी तो देखें, अभी तो ये अपने पास सारी चीजें तो ये खुद कर रहे हैं, कैबिनेट इन्होंने तश्कील दी है, बाकी चीजें फैसले ये राइवेंसी होंगे, दे रहे हैं कि आई एम स्टिल रनिंग द शो, मेरी बाकी कुछ कठपुतलियां हैं, और कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट सीरियसली उसके मुर्तकिब हो रहे हैं। ये इन्होंने एक बात की कि जी करोड़ों का मैंडेट जो है वो 1 मिनट में ख़त्म कर दिया। या तो इनकी ग्रामर ख़राब है या हिसाब के बड़े कच्चे हैं। करोड़ों का मैंडेट भी कहीं नहीं था, वो भी जेसी ने सारा बता दिया, जो 40 फाइंडिंग्स थी जाली मैंडेट के ऊपर। और जो 1 मिनट की बात कर रहे हैं, 1 मिनट नहीं, दुनिया में इन्होंने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया जितने मौके इन्हें मिले। ये 1.5 साल से आया करते हैं। बट लेट्स टेक अ ब्रेक, पे पीएमएलएन से भी बात करेंगे। कीप वाचिंग अ स्पेशल ट्रांसमिशन। एंड वेलकम बैक। बात कर रहे थे कि क्या इरादा है मियां नवाज शरीफ का। फैसल जावेद साहब, ख़ास तौर पे बहुत सारी बातें तो हमें नज़र भी आ रही हैं, लेकिन कुछ नैरेटिव भी पे अगर हम नज़र डालें कि मियां साहब करना क्या चाह रहे होंगे आखिर में जाकर, 62-63 रिपील करानी है, या ही एक्चुअली थिंक्स कि ये फैसला पलट सकता है? एक चीज़ करना चाह रहे हैं, इनके ऊपर बहुत बड़े केसेस चलेंगे अभी नैब में, क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन होगी, इनका बचना बहुत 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 मुश्किल है। एक तो इन्हें सारा पैसा वापस लाने को कहा जाएगा, इनको जेल जाना होगा, इनको सज़ाएं होंगी और बड़ी बड़ी सज़ाएं होंगी। उससे बचने के लिए अब जो हो गया वो तो हो गया ना, डिस्क्वालीफाई हुए, लेकिन जो केसेस चल रहे हैं, जो करप्शन के, मनी लॉन्ड्रिंग के ऊपर जो बड़े केसेस चल रहे हैं, उससे बचने के लिए ये एनआरओ लेना चाहते हैं। और उस एनआरओ के लिए ये पूरे मजलूम बन के, मासूम बन के इस कैंपेन को, इनका ऑब्जेक्टिव सिर्फ और सिर्फ एक है कि अब किसी तरह अपनी ज़ात को इधर से बचाया जाए। ये सिर्फ अपनी ज़ात के लिए कर रहे हैं, पाकिस्तान की कोई फिक्र नहीं है। इन्हें चुप करके लॉन्ग ड्राइव पे लाहौर जाना चाहिए था, लॉन्ग ड्राइव इसलिए रोडें खाली थी, कोई नहीं, रिलैक्स करते। आप लोग खुद लंबे मार्च करते हैं, दूसरों को कहते ना करें। नहीं, ऑब्जेक्टिव देखें ना, ऑब्जेक्टिव क्या है? आप अदलिया के खिलाफ बोल रहे हैं, ये इस मार्च की कौन फेवर करेगा? हम तो जब निकले, हम जमहूरियत के लिए निकले, इलेक्शन में रिगिंग के लिए के ऊपर निकले, हम अदलिया बहाली के ऊपर निकले, जो चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी का था, उस पे निकले हम। जब निकले, हम करप्शन के खिलाफ निकले, हम इश्यूज पे निकले, ऐसे इश्यूज पे जो कि कौमी इश्यूज हैं, जिस पे निकले। आपने थैंक यू सो मच फॉर बीइंग विद अस वंस अगेन। पहली आपने हमें बता दी थी कि जिसके ऊपर कॉन्टेम्प्ट हो सकती है, आपने कहा था 2 और वजूहात हैं जिस पे आप समझते हैं कि कॉन्टेम्प्ट का केस हो सकता है। जी बैरिस्टर साहब, इफ यू कैन हियर मी। ओके, हम बैरिस्टर साहब से अपना राब्ता ठीक कराने की कोशिश करते हैं। कुछ सिग्नल्स का इशू है जिसकी वजह से आवाज़ क्लियर नहीं आ रही है, एंड वी आर वेरी इंटरेस्टेड इन नोइंग कि वो दीगर 2 वजूहात क्या है। मियां मनान हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम जी।
میاں منان صاحب، تو اصل میں 62 63 کو ختم کروانا ہے آپ لوگوں نے، کیا کرنا ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ ابھی تو یہ پروگرام نہیں بنا کہ 62 63 میں ہم نے ختم کرانا ہے، اور ہم نے فوراً ختم کیوں کرانا ہے؟ جب ایک آدھ بکرا اور 62 63 میں آ رہا ہے تو ہم کیوں ختم کرائیں؟ اوکے، اور آئی ڈونٹ نو کس کی طرف، آئی تھنک کہ شاید فیصلہ کو سمجھ آ گیا اشارہ کس کی طرف ہے آپ کا. تو 62 63 ریپیل نہیں کرانا سر، تو پھر کیا کرنا؟ کیا آپ تو بڑے خطرناک بیانات دینا شروع کر دیے ہیں نواز شریف نے. بالکل خطرناک بیانے دیے، اور آپ کو میں قانون بھی بتا دوں کہ کسی فیصلے کو جب کیس زیر سماعت ہو، سب جوڈیشیس ہو، اس پہ رائے دینا غلط ہوتا ہے، لیکن جب کیس کا فیصلہ ہو جائے تو اس پہ فریقین آزاد ہوتے ہیں کہ جو مرضی رائے دیں. اور ججز کو بھی بول سکتے ہیں کہ ججز آپ نے غلط کیا ہے، زیادتی کی ہے میرے ساتھ. نہیں وہ تو دیکھو نا، اگر مجھے خدا نخواستہ کسی کیس میں کوئی عدالت سزا دے دے تو مجھے اس بات سے کون منع کر سکتا ہے کہ میں کہوں میرے ساتھ زیادتی ہوئی؟ تو آپ اس بات سے متفق ہیں میاں صاحب کی کہ ان کے ساتھ برا کیا ہے 5 ججز نے اور سازش کی ہے؟ یہ قانون ہے کہ قانون کے تحت ہر آدمی جو سمجھتا ہے کہ میں نے یہ گناہ نہیں کیا اور مجھے سزا دی گئی ہے، اسے حق ہے کہ وہ کہے کہ میرے ساتھ زیادتی. بٹ سر جو وعدے لے رہے ہیں میاں صاحب، تو وعدے لے رہے ہیں لوگوں سے کہ آپ وعدہ کریں مجھ سے کہ آپ یوں ہی رہیں گے، یہ کس کی کیا خدمت لینی ہے لوگوں سے آپ نے؟ دیکھیں میاں صاحب عوام سے وعدہ لے رہے ہیں، لیکن ہم جو لوگ ہیں قومی اسمبلی کے ممبر، ہم تو پہلے میاں صاحب کے وعدے میں. اچھا، آپ آنکھیں بند کر کے وعدہ کر لیتے ہیں جو مرضی کروا لے گا. دیکھیں میری بات سنیں، آپ کو ایک میں پولیٹیکل بات بتاؤں کہ عجیب ماحول بن گیا ہے کہ جس کے ووٹ پہ میں قومی اسمبلی کا ممبر بنا ہوں وہ نااہل، تو میں اہل کیسے ہو گیا؟ میں اس کا جواب دیتا ہوں. اچھا، آپ کہہ رہے ہیں آپ کو بھی نااہل کرتے ہیں یا میاں صاحب کو واپس لائیں؟ کیونکہ بات یہ ہے کہ ووٹ تو ان کا ہے بھائی، ان کے نشان پہ ہم نے الیکشن لڑا ہے. اچھا، وہ شیر کا نشان ہے. میاں نواز شریف تو نہ ہو تو پی ایم ہے نا، ان کا نشان شیر ہی ہے نا. اچھا، تو آپ کہہ رہے ہیں آپ کو کوئی ووٹ نہیں ڈالے گا اگر میاں نواز شریف کا نام؟ نہیں، وہ دیکھیں ووٹ تو پارٹی کا ہے، ووٹ ان کا ہے اور ووٹ شیر کا ہے. ٹھیک ہے، آپ کا نہیں ہے. کسی انڈیویجول آدمی کا کتنا ووٹ ہو سکتا ہے؟ 2000 ہو سکتا ہے، 4000 ہو سکتا ہے، لاکھ ووٹ تو نہیں ہو سکتا نا انڈیویجول آدمی. تو لاکھ ووٹ میاں نواز شریف کا آپ کے حلقے میں؟ جی لاکھ لیا ہے نہیں لیا ہے. ٹھیک ہے، لیکن آپ کہہ رہے ہو یہ تمام لاکھ لوگ صرف آپ کے حلقے سے ریڈی ہیں میاں صاحب کے لیے کچھ بھی کرنے کے لیے؟ جی بالکل، جب وہ آ رہے ہیں فیصل آباد، اور فیصل آباد جلسہ کریں گے اور فیصل آباد کے عوام جو ہے ان کے ساتھ رسپانس کریں گے. اوکے، ویری انٹرسٹنگ. منان صاحب یہ ذرا طارق صاحب کی بات بھی سن لیں، وہ آپ کے کچھ سوالات کا جواب دینا چاہ رہے ہیں. جی طارق صاحب. میاں صاحب السلام علیکم. لیکن آپ نے جو بات کی ہے کہ میں اب میاں صاحب کے نااہل ہونے کے بعد کس طرح اپنی سیٹ کا اہل ہوں، تو اس بات کے کہنے کا مطلب تو یہ ہے کہ نکسن کے اسے کیا کہتے ہیں نااہل ہونے کے بعد امپیچمنٹ کی جب اس نے استعفیٰ دیا واٹر گیٹ کے مسئلے میں، پھر تو تمام ریپبلکن پارٹی کو اپنے آپ کو نااہل قرار دے کر استعفیٰ دے دینا چاہیے تھا. میاں صاحب اخلاقیات جو ہے وہ قانون سے اس طرح منسلک ہے جس طرح روح جان کے ساتھ منسلک ہوتی ہے، جب تک وہ نکل نہیں جاتی. آپ کو دیانتداری اور اخلاق اور قانون کا دامن نہیں چھوڑنا. اگر آپ کا لیڈر عدالت کی طرف سے کرپٹ قرار دیا جا چکا ہے تو آپ اللہ کا شکر نہ کریں کہ آپ ایک بددیانت انسان کے پیچھے لگے ہوئے تھے. کسی عدالت نے نواز شریف کو کرپٹ قرار دیا؟ میں جواب دیتا ہوں، میں آپ کو فیصلہ پڑھ کے بتا دیتا ہوں، مجھے زبانی یاد ہے. شروع ہوئے اربوں روپے سے